ये वाला टॉपिक है वायरलेस अटैक्स के ऊपर। अब इसके अंदर हम डिफरेंट वायरलेस अटैक्स देखेंगे, किस तरह वनरेबल होते हैं, ईवल ट्विंस क्या होते हैं और ये सारी चीज़ें। अब वायरलेस अटैक क्या होता है? वायरलेस अटैक होता है जिसके अंदर कोई भी हैकर या कोई भी एडवर्सरी एक्सप्लॉइट करता है वनरेबिलिटी की आपके वायरलेस नेटवर्क के ऊपर, आपके पैकेट्स को इंटरसेप्ट करता है, उसे मैनिपुलेट करता है, उसे डिस्टर्ब करता है और वो इन्फॉर्मेशन दोबारा से ट्रांसमिट करने की कोशिश करता है। इसकी एग्जांपल ये है कि अटैकर सेट करता है कोई भी फेक वाईफाई एक्सेस पॉइंट, उसका नेम रख देगा, जैसे आपका कोई SSID ब्रॉडकास्ट जो कि आपके घर पे वायरलेस नेटवर्क होता है उसे SSID कहते हैं। वो आपके नेम से ट्रांसमिट करना शुरू करेगा, लोगों को लगेगा कि ये आपका एक्सेस पॉइंट है या आपका वाईफाई नेटवर्क है, उसे वो कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और जब वो उसे कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो वो उनके सारे क्रेडेंशियल्स वगैरह जो हैं वो कैप्चर कर लेते हैं, उसे हम वायरलेस अटैक करते हैं। अब वायरलेस अटैक के अंदर हमारे पास डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं, जिसके अंदर हम उसे कहते हैं ईवल ट्विन है, वॉर ड्राइविंग है, वाईफाई ईवसड्रॉपिंग है या वाईफाई जैमिंग है। ईवल ट्विन क्या होता है? ये मलेशियस वाईफाई एक्सेस पॉइंट है जो कि मिमिक करता है आपके लेजिटिमेट SSID को। अटैकर यूज़ करता है, कोई भी सेटअप करता है वाईफाई नेटवर्क जो कि आपके सेम नाम के साथ हो और उसे वो इंटरसेप्ट करता है। अब इसे समझने की कोशिश करें कि ये होता क्या है। अब क्या है कि आपके घर के अंदर एक राउटर लगा हुआ है जिसके अंदर आपके जैसे राउटर ने आपने अपने वाईफाई नेटवर्क का नाम कुछ भी रखा हुआ है, जैसे मिस्टर एक्स रखा हुआ है। अब आपकी जितनी भी घर की डिवाइसेस हैं वो इस मिस्टर एक्स आपके राउटर को कनेक्ट करती हैं और सारे डिवाइसेस के ऊपर आपने पासवर्ड डाला हुआ है कि ये मेरे वाईफाई राउटर का पासवर्ड है। तो सारी डिवाइसेस जब भी ऑन होती हैं वो देखती हैं, उन्हें वो आपका वाईफाई नेटवर्क नज़र आता है, वो ऑटोमेटिकली उसके साथ एसोशिएट हो जाती हैं क्योंकि उन्हें उसका पासवर्ड पता है। अब ये अटैकर क्या करेगा कि आपके ही सेम नेम का एक वाईफाई एक्सेस पॉइंट आपसे ज़्यादा पावर के साथ वो सिग्नल्स को ट्रांसमिट करेगा, फिर वो एक कमांड भेजेगा नेटवर्क के ऊपर कि आपके सारी डिवाइसेस को डिस्कनेक्ट कर देगा आपके एक्चुअल एक्सेस पॉइंट से, और जब वो ऑफलाइन होगा आपका एक्सेस पॉइंट तो वो सारी डिवाइसेस इसके एक्सेस पॉइंट को कम्युनिकेट करने की कोशिश करेंगे क्योंकि नाम उसने वही रखा हुआ है जो आपके नेटवर्क का नाम था। तो जैसे ही उन्हें वो नज़र आएगा वो उसे एसोसिएट करने की कोशिश करते हैं। जब वो एसोसिएट करने की कोशिश करते हैं तो वो पैकेट्स कैप्चर कर लेता है क्योंकि वो ट्राई कर रहे होंगे विद एक्चुअल पासवर्ड, लेकिन यहाँ पे वो पासवर्ड नहीं है, वो कम्युनिकेट तो नहीं कर सकेंगे लेकिन वो पासवर्ड कैप्चर कर लेता है। उसके बाद वो स्पीक ऐप फाइल को डिसाइफर करता है उसे देखने के लिए कि एक्चुअल पासवर्ड क्या है, ताकि वो उससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन ले ले, और जब वो क्रैक कर लेता है आपका पासवर्ड तो वो आपका ही पासवर्ड यूज़ करते हुए आपके एक्चुअल वायरलेस नेटवर्क के ऊपर कनेक्ट कर जाता है और आपका इंटरनेट यूज़ करना शुरू कर देता है। अब वार ड्राइविंग क्या होता है? ये एक्टिवली सर्च करता है वाईफाई नेटवर्क्स को। गाड़ी के अंदर कोई भी वो डिवाइस रख के घूम रहे होंगे और वो देखेंगे कि कौन से नेटवर्क्स हैं जो कि वनरेबल हैं, ओपन हैं और उन्हें अटैक करने की कोशिश करते हैं। अटैकर ड्राइव्स करता है आपके नेबरहुड में यूजिंग ए सॉफ्टवेयर, डिटेक्ट करता है कौन से वायरलेस या अनसिक्योर नेटवर्क्स हैं और उन्हें वो कम्युनिकेट करने की कोशिश करता है कि अगर आप नॉन पासवर्ड जैसे 128 यूज़ कर रहे हैं या आपके पास से पासवर्ड आपका बहुत सिंपल है जो कि नॉन पासवर्ड है, उसे एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं। वाईफाई ईज़ड्रॉपिंग होता है, इंटरसेप्ट करता है इन्फॉर्मेशन को जो कि सेंड होती है आपकी अनप्रोटेक्टेड वाईफाई नेटवर्क्स के ऊपर कि आप कौन सी इन्फॉर्मेशन ट्रांसमिट कर रहे हैं। अगर आपका वो सिक्योर चैनल नहीं है तो जो भी इन्फॉर्मेशन आपके वाईफाई नेटवर्क के ऊपर जा रही है उसे ये सारी इन्फॉर्मेशन को कैप्चर कर लेते हैं। अटैकर यूज़ करता है फॉर एग्जांपल पैकेट स्निफिंग टूल्स जो कि कैप्चर करता है और रीड करता है, ट्रांसमिट करता है इन्फॉर्मेशन को जो भी आपके वाईफाई नेटवर्क के ऊपर जा रही होती है। इसके बाद हमारे पास आता है वाईफाई जैमिंग जो कि डिस्टर्ब करता है, ब्लॉक करता है वाईफाई सिग्नल्स को यूजिंग इंटरफेरेंस। जैसे कि मैंने बताया वो डिफरेंट तरीक़ों से आपके सिग्नल्स को ख़त्म कर देगा। अटैकर यूज़ करता है कोई भी सिग्नल जैमल या कोई भी ब्लॉक करता है वाईफाई कनेक्टिविटी को ताकि आपकी बिज़नेस या आपकी सर्विसेज में किसी किस्म का वो डिस्ट्रप्शन ला सके। इसके बाद हमारे पास आता है एक्सेस अटैक, ब्लू जैकिंग होती है, ब्लू स्नार्फिंग होती है या नियर फील्ड कम्युनिकेशन होती है। अब इसके हम यहाँ पे इस तरह समझने की कोशिश करते हैं कि पहले तो हम देखें कि एक्सेस अटैक क्या है। एक्सेस अटैक है अटैम्प्ट्स टू गेन अनऑथराइज्ड एक्सेस टू द सिस्टम, डिवाइस, डेटा और रिसोर्स, कि कोई भी अनऑथराइज्ड एक्सेस, इसे हम ऑथेंटिकेशन एक्सप्लॉइट भी कहते हैं। अब इसका एग्जांपल ये है कि अटैकर यूजेस स्टोलन लॉगिन, जो भी यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह हैं उन्हें एक्सेस करेगा, जो कि यूज़ करने की कोशिश करेगा रिस्ट्रिक्टेड एरिया में कंपनी के नेटवर्क के ऊपर जाने के लिए, देखने के लिए कि क्या ये क्रेडेंशियल्स अभी भी चल रहे हैं ताकि वो उसे एक्सेस कर सके।
اب اس کے اندر سب سے پہلے ہمارے پاس آتا ہے بلو جیکنگ. بلو جیکنگ کا ہم بلوٹوتھ ڈسکوری بھی کہتے ہیں, جو کہ سینڈ کرتا ہے انسولیسیٹڈ میسیجز کو آپ کے بلوٹوتھ کے اوپر انیبل ڈیوائسز کے اوپر ان سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے. فار ایگزامپل ایک شاپنگ مال کے اندر اٹیکر سینڈ کرے گا کوئی بھی انانیمس انسولیسیٹڈ بزنس کارڈ وغیرہ جو کہ آپ کے کانٹیکٹ ڈیٹیلز ہوتی ہیں, جس کے اندر وہ ٹیکسٹ کرے گا انفارمیشن نیئر بائی بلوٹوتھ ڈیوائسز کو. تو آپ وہ جب اسے کھولیں گے وہ آپ کے سسٹم کے اوپر اسے اور سسٹم کے اوپر آپ کے موبائل کے اوپر اسے ڈیوائس کے اوپر ایکسیس مل جائے گی. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے بلو اسنارفنگ, جو کہ ہم کہتے ہیں بلوٹوتھ اتھینٹیکیشن بھی, جو کہ ان آتھورائزڈ ایکسیس دے دیتا ہے کہ انفارمیشن کو فرام اے وائرلیس ڈیوائس تھرو اے بلوٹوتھ کنیکٹڈ ڈیوائس, کہ کوئی بھی آپ کی جو بھی ڈیوائس کنیکٹڈ ہے بلوٹوتھ کے اوپر اسے کسی اور یوزر کو ان آتھورائزڈ ایکسیس مل جاتی ہے. تو اٹیکر ایکسپلائٹ کرتا ہے آپ کے موبائل فون کے بلوٹوتھ ولنریبلٹی کو ٹو اسٹیل دی انفارمیشن, میسیجز اور جو بھی انفارمیشن اس کے اوپر ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر آپ بلوٹوتھ یوز نہیں کر رہے ہیں تو اٹس ریکمینڈڈ کہ آپ اپنی ڈیوائسز کے اوپر بلوٹوتھ کو آف رکھیں. نیئر فیلڈ کمیونیکیشن, جو کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے کریڈٹ کارڈ اپنا موبائل کے اوپر ایڈ کیا ہوتا ہے اور آپ نے کہیں بھی پیمنٹ کرنی ہے, آپ اپنے موبائل کے تھرو وہ پیمنٹ کرتے ہیں, اسے NFC کمیونیکیشن کہتے ہیں, جسے ہم نیئر فیلڈ کمیونیکیشن بھی کہتے ہیں. سیٹ آف کمیونیکیشن پروٹوکولز ہوتے ہیں جو کہ بٹوین ٹو ڈیوائسز کے اندر ہوتے ہیں, جس کا ڈسٹینس 4 سینٹی میٹر یا اس سے کم ہوتا ہے, اور آپ اس کے تھرو کوئی بھی فائنینشیل ٹرانزیکشنز وغیرہ کرتے ہیں. اب ایگزامپل اس کا یہ ہے کہ کوئی بھی جو بھی اٹیکر یوز کرتا ہے, کنسیل کرتا ہے نیئر فیلڈ کمیونیکیشن ڈیوائسز کو اسکیم کرنے کے لیے کریڈٹ کارڈ کو, وہ اکثر مالز کے اندر یا ادھر ادھر گھوم رہے ہوں گے, ان کی پاکٹس میں وہ ڈیوائسز ہوں گی, اور اگر آپ نے والیٹ اپنی جیب کے اندر رکھا ہے اس میں آپ کا کریڈٹ کارڈ وغیرہ ہے اور وہ اگر قریب سے گزرتے ہیں تو وہ ٹرانزیکشن ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے RFID کلوننگ, ہمارے پاس آتا ہے RFID ایوز ڈراپنگ, ریپلے اٹیکس اور IV اٹیکس. اب RFID کلوننگ یہ ہوتی ہے کہ آپ اکثر جو کارڈ یا کریڈٹ کارڈز یا کوئی ایکسیس کارڈز یوز کرتے ہیں اس کے اندر ایک RFID چپ ہوتی ہے جو کہ ریکگنائز کرتی ہے آپ کو کہ آپ کون ہیں. اب اس چپ کو اگر ڈپلیکیٹ کر لیا جائے یا اس سے ان آتھورائزڈ ایکسیس لی جائے تو اسے RFID کلوننگ کہتے ہیں. ایگزامپل ہے اٹیکر اسکینز امپلائز RFID ایکسیس, کوئی بھی آپ کا ایکسیس کارڈ ہے اس کا وہ کلون بنا لے گا اور ان آتھورائزڈ ایکسیس لے لے گا اس چیز یا اس سسٹم کے اوپر. اب یہ جو RFID اٹیکس یا کلوننگ یا ایوز ڈراپنگ یا یہ وہ ساری چیزیں, اسے آپ اسپوفنگ اٹیکس کے اندر بھی کیٹیگرائز کر سکتے ہیں, کیونکہ کوئی اور یوزر جو ہے وہ آپ کی آئیڈینٹیفائی اسپوف کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس کے بعد آتا ہے RFID ایوز ڈراپنگ. ایوز ڈراپنگ کا مطلب ہے کہ انٹرسیپٹ کرنا کسی بھی ٹرانسمیشن کو جو بھی کہ آپ RFID ٹیگ کے تھرو کر رہے ہیں. اب اس کے اندر ایک اسپیشلائز ریسیور یوز کرتے ہیں جو کہ اٹیکر کیپچر کرتا ہے انفارمیشن RFID انیبلڈ کارڈز کے اوپر جو کہ ٹرانزیکشنز آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کے بیچ میں سے وہ یہ ساری انفارمیشن وہاں سے نکال لیتے ہیں. ریپلے اٹیک ہے, کیپچر کرتے ہیں ڈیٹا کو اور ٹرانسمٹ کرتے ہیں اور ری ٹرانسمٹ کرتے ہیں ان اے وے کہ اس کا ان آتھورائزڈ افیکٹ انہیں نظر آئے. اٹیکر انٹرسیپٹ کر لیتا ہے سگنل کو جو بھی آپ اپنی موبائل کے تھرو یا آپ کوئی بھی اپنی کار کو ان لاک کرنے کے لیے بٹن دباتے ہیں, تو جب آپ کا ٹرانسمیشن سگنلز آپ کے ریموٹ سے آپ کی کار کی طرف جاتے ہیں اس چیز کو یہ لوگ کیپچر کر لیتے ہیں, پھر آپ کا ایک سیم ریموٹ گاڑی کا بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ آپ کی گاڑی کو ان لاک کر کے وہ اسٹیل وغیرہ کر سکیں, اسے ہم ریپلے اٹیک کہتے ہیں. IV اٹیک ہمارے پاس آتا ہے اس کے بعد, جسے ہم کیپچرنگ اور ویک انیشلائزیشن ویکٹر بھی کہتے ہیں. یہ ایکسپلائٹ کرتا ہے ویکنس کو انیشلائزیشن ویکٹر جو کہ یوزڈ ہوتا ہے انکرپشن جو کہ وائرلیس نیٹ ورکس کے اوپر ہوتا ہے. فار ایگزامپل جو اٹیکر ہے وہ آبزرو کرتا ہے آپ کے انیشلائزیشن ویکٹر کو یوز فار WEP انکرپشن فار یور وائی فائی نیٹ ورکس, اور پھر وہ اسے اس کے فلاز نکالنے کی کوشش کرتا ہے کہ کس طرح اس کے اندر وہ آپ کے پاسورڈ کو کریک کر کے آپ کے سسٹم کے اوپر ایزی ایکسیس لے سکے. یہ ہمارے اگین ورڈ کلاؤڈ ہے, میک شور آپ کو یہ ساری چیزیں پتہ ہوں.